बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ के साथ आपकी खिदमत में मौजूद। नाज़रीन, आज इमरान खान की नाअहली के तमाम बड़े पैमाने पर इम्कानात मौजूद हैं, क्योंकि आज इलेक्शन कमीशन 19 सितंबर को महफूज किया जाने वाला तोशाखाना केस का जो फैसला है वो सुनाने जा रहा है। ये फैसला आज दोपहर को 2 बजे सुनाया जाएगा और इस हवाले से इलेक्शन कमीशन ने वजारत दाखिला को एक लेटर भी अरसाल किया है और जिसमें वजारत दाखिला से दरख्वास्त की गई है कि उन्हें पुलिस, रेंजर्स और एफसी की भारी नफरी फराहम की जाए, क्योंकि इम्कान है कि कल पीटीआई के कारकुनान बड़े पैमाने पर इलेक्शन कमीशन के बाहर जमा हो सकते हैं। नाजरीन, ये बहुत बड़ा केस है और बहुत अहम केस है। इसके हवाले से स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ को अरकान कौमी असम्बली की तरफ से एक दरख्वास्त मौसूल हुई थी, जिसमें जो है वो तोशाखाना केस के हवाले से तफसीलात फराहम की गई थी। ताहम स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने वो रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को अरसाल कर दिया था। नाजरीन, इमरान खान ने इब्तदाई तौर पर जो जवाब जमा करवाया था उसमें उन्होंने वाज़े तौर पर कहा था कि इलेक्शन कमीशन के पास इस रेफरेंस की समाअत का कोई अख्तियार नहीं है और ना ही वो आर्टिकल 137 के तहत जो है वो इस जुर्माने या नाअहली की कोई सज़ा सुना सकता है और ना ही 63 की ज़ेर दफ़ा 2 के तहत रेफरेंस का तयन कर सकता है। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के दरख्वास्त में कहा गया था कि सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है वो 62(1)(f) के तहत नाअहली या इसी वाले से कोई भी फैसला सुनाने का अख्तियार नहीं रखता। नाजरीन, ये जब रेफरेंस दाखिल किया गया था तो उसमें ये ज़ाहिर बताया गया था कि इमरान खान ने तोशाखाना से बड़े पैमाने पर जो है वो जो गैर मुल्की मतलब दीगर ममालिक की तरफ से जो सरबराहान ममुलकत को तहफ़ फराहम किए जाते हैं या तहफ़ दिए जाते हैं, वो तहफ़ इमरान खान ने वहाँ से उठा लिए हैं और उठाकर उन्हें बेच दिया है और उनकी तफसीलात जो है गोशवारों में जमा नहीं कराई गई। तो ताहम नाजरीन, इमरान खान पहले तो इस हवाले से कोई तफसीली जवाब ही नहीं दे रहे थे। ताहम इमरान खान की तरफ से जो जवाब जमा करवाया गया उसमें कहा गया था कि 1 अगस्त 2018 से लेकर 31 दिसंबर 2021 तक तमाम अहम शख्सियात को 229 तहफ़ दिए गए। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान और उनकी अहलिया को तकरीबन 58 तहफ़ दिए गए। इन तहफ़ में गुलदान, टेबल कवर्स, छोटे कालीन, परफ्यूम्स, डेकोरेशन पीस, पेपर वेट और पेन होल्डर्स, घड़ियाँ, कलम, कफलिंग, अंगूठी, कड़े और लॉकेट भी शामिल थे। ये मतलब जो इमरान खान की तरफ से जो जवाब जमा कराया गया था उसमें ये तफसीलात बताई गई थी। मज़ीद कहा गया था कि सिर्फ 14 तहफ़ की कीमत 30,000 रुपये मालियत से ज़्यादा थी। जुलाई 2018 से जून 2019 के दौरान मौसूल होने वाले 31 तहफ़ में से सिर्फ 4 रखे और उन तहफ़ की जो कीमत थी, मालियत थी, वो अदा कर दी गई, जो मजमूई तौर पर 2,15,64,000 रुपये बनती थी। मजीद कहा गया कि जुलाई 2019 से जून 2020 तक मौसूल होने वाले 9 तहफ़ की रकम यानी 17,19,700 रुपये बनती थी, जो जमा कराई गई। जुलाई 2020 से जून 2021 तक मौसूल 12 तहफ़ की जो रकम अदा की गई वो 1,16,85,250 रुपये बनती थी, जबकि जुलाई 2021 से जून 2022 तक 6 तहफ़ रखे और उनकी जो रकम थी वो 31,07,500 रुपये बनती थी। तहफ़ की कुल जो रकम थी वो 3,80,76,000 रुपये बनती थी, जो अदा कर दिए गए। नाजरीन, उन्होंने मजीद कहा गया कि साल 2021-22 के दौरान मिलने वाले 2 तहफ़ की तफसीलात अभी गोशवारों में जमा होनी है और असासे छुपाने का इल्ज़ाम बेबुनियाद और गलत है और उन्होंने इल्ज़ामात को मुस्तरद भी किया। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि इससे पहले वाली जो दरख्वास्त दायर की गई थी अरकान कौमी असम्बली की तरफ से, उसमें इल्ज़ाम आयद किया गया था कि इमरान खान ने तोशाखाना से जो तहफ़ हासिल किए उनमें ज़्यादातर तहफ़ उन्होंने बग़ैर किसी रकम की अदायगी के जो है वो हासिल किए। ताहम नाज़रीन, इस हवाले से हम आपको बताते चलें कि इस वक्त इमरान खान इस केस में बुरी तरह से फंस चुके हैं और इसमें बचने के जो इम्कानात हैं वो बहुत ही कम हैं। नाज़रीन, इस केस की समाअत के दौरान वकीलों की तरफ से जो दलाल दिए गए उसको भी इंतहाई बारीक बीनी से सुना गया
اور جو وزیر اعظم ہاؤس سے جو توشہ خانہ کی جو تفصیلات تھیں جو عمران خان نے جو تحائف وہاں سے حاصل کیے ان کی تفصیلات کا بھی بغور جائزہ لیا گیا، اور ان تمام تفصیلات کو یکجا کرنے کے بعد اور جو انہوں نے الیکشن کمیشن میں جو گوشوارے جمع کرائے ان گوشواروں کا بھی جائزہ لیا گیا، اور اس کے بعد اسٹیٹ بینک سے بھی کچھ تفصیلات حاصل کی گئیں۔ تاہم ان تمام تفصیلات کا بغور جائزہ لینے کے بعد اس کا فیصلہ مرتب کیا گیا ہے، اور توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ کل عمران خان کا اس کیس سے نکلنا یا نکل پانا تقریباً ناممکن ہے، کیونکہ 63(1) کی جو سب سیکشن 3 ہے اس کے تحت عمران خان کو نااہلی کی سزا ہو سکتی ہے، یعنی اس امکان کو خارج نہیں کیا جا سکتا۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ ہفتہ عمران خان پر بہت بھاری گزرے گا، اور اس میں کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے اور کچھ بڑا ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اس حوالے سے آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان مسلسل الیکشن کمیشن کو اور چیف الیکشن کمشنر کو دباؤ میں رکھے ہوئے تھا، اور ان پر سنگین الزامات کے ساتھ ان کے ساتھ انتہائی بد کلامی اور بیہودہ الفاظ بھی استعمال کیے جاتے رہے، اور جو انتہائی تشویشناک تھے۔ اس حوالے سے متعدد مرتبہ الیکشن کمیشن نے بھی ایکشن لیا، عمران خان کو طلب کیا، یہاں تک کہ فارن فنڈنگ کیس میں بھی عمران خان کو طلب کیا گیا۔ تاہم عمران خان نے واضح موقف اختیار کیا کہ وہ الیکشن کمیشن میں پیش نہیں ہوں گے۔ عمران خان نے واضح طور پر کہہ دیا تھا کہ وہ الیکشن کمیشن میں پیش نہیں ہوں گے، کیونکہ وہ نہیں سمجھتے معاف کیجیے گا کیونکہ وہ نہیں سمجھتے کہ الیکشن کمیشن پراپر فورم ہے جہاں اس طرح کے کیسز کو سنا جا سکے، یا الیکشن کمیشن وہ کوئی پراپر ایسا فورم ہے جس کے پاس سزا کا کوئی اختیار ہو۔ ناظرین، الیکشن کمیشن ایک آزاد اور ایک خود مختار ادارہ ہے۔ الیکشن کمیشن کے پاس آئین کے تحت بھی بے تحاشا اختیارات حاصل ہیں، جبکہ اسی الیکشن کمیشن کا جو الیکشن ایکٹ ہے اس میں بھی الیکشن کمیشن کے پاس کسی بھی رکن اسمبلی کے خلاف کسی بھی قسم کی شکایات اگر موصول ہوں، اور ان شکایات کے مطابق اگر وہ رکن اسمبلی صادق اور امین نہیں پایا جاتا، یا وہ دوہری شہریت کا مالک ہو سکتا ہے، یا پھر اس پر جو ہے وہ کرپشن کے چارجز ہیں، تو پھر الیکشن کمیشن سخت سے سخت کارروائی کرنے کا اختیار بھی رکھتا ہے۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ فیصل وابڈا نے دوہری شہریت کے معاملے کو طویل عرصے تک لٹکانے کی کوشش کی، تاہم الیکشن کمیشن نے انہیں تاحیات نااہل قرار دے دیا۔ جب فیصل وابڈا اس حوالے سے سپریم کورٹ چلے گئے تو وہاں پر بھی اس وقت انہیں سنگین مشکلات کا سامنا ہے، کیونکہ انہوں نے جو وہاں پاسپورٹ جمع کرایا ہے وہ 2015 میں منسوخ ہو چکا تھا، اور انہوں نے 2018 کے لیے کہا ہے کہ میری شہریت منسوخ ہو چکی ہے، جبکہ وہ 2015 میں ان کی شہریت نہیں بلکہ ان کا پاسپورٹ منسوخ ہوا تھا۔ تو اس کے بعد انہوں نے پھر ظاہر ہے کہ جب پاسپورٹ ختم ہونے والا ہوتا ہے تو اس کو رینیو کروایا جاتا ہے، تو میرا ظاہر ہے کہ فیصل وابڈا نے بعد میں پاسپورٹ رینیو بھی کروایا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت عمران خان ایک ایسے دلدل میں پھنس چکے ہیں جہاں سے نکلنا اس وقت اتنا نہ آسان نظر آ رہا ہے، نہ ہی کوئی جو عمران خان کے کہنے سے قانون اپنا راستہ بدل سکتا ہے۔ اور وہ عمران خان کے حوالے سے حیرت ہوتی ہے کہ ایک شخص وزیر اعظم ہے اور جاتے جاتے جو ہے وہ پین ہولڈرز، کف لنک اور ٹیبل کورز اس طرح کی چیزیں بھی نہیں چھوڑتا، تو پھر بڑی چیزیں کیا چھوڑی ہوں گی۔ تو بہرحال اس حوالے سے الیکشن کمیشن کا جو بھی فیصلہ آنا ہے وہ تو آئے گا، تاہم اس حوالے سے ایک اور تحقیقات ہونی چاہیے، اور ان تحائف کا جن کی انٹری ہوئی اور جو آئے اور جو گئے ان کا پراپر ایک حساب کتاب رکھنے کے بعد جو ہے وہ اس کی انکوائری کو اس کو حتمی شکل دی جائے، اور اس کے بعد ذمہ داروں کا تعین کر کے کارروائی کی سفارش کی جائے۔ اسی کے ساتھ ہی ناظرین، اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔